साहिल साहब, आप इस सेलिब्रेशन को किस तरह देख रहे हैं कि जैसे हम सब जानते हैं कि 2019 5 अगस्त 2019 के बाद 4 साल अब मुकम्मल हुए हैं और यहाँ पर आज हमने देखा कि सीनियर बीजेपी लीडरान जो है उन्होंने लोगों से खिताब किया और भारी संख्या में जो युवा थे यहाँ पर वो मौजूद थे। तो किस नज़रिए से आप देख रहे हैं इसको? देखिए, एक बेहद ही महत्वपूर्ण दिन है, एक हिस्टोरिकल डे है। 4 साल पहले इसी दिन एक हिस्टोरिकल डिसीजन लिया गया, वो कश्मीर के यूथ के लिए और कश्मीर के लोगों के लिए। ख़ास तौर पे मैं पूरे जम्मू कश्मीर की बात करूँगा, लेकिन उसमें ख़ुसूसन कश्मीरी जो लोग हैं उनके लिए एक पीस, प्रोग्रेस और डेवलपमेंट के हवाले से बहुत ही महत्वपूर्ण डिसीजन था। और इस डिसीजन के चलते अगर हम देखें बिफोर पोस्ट एब्रोगेशन आर्टिकल 370 उस वक्त के आंकड़े उठाएं और इस वक्त के आंकड़े उठाएं तो ज़मीनी सतह पे, ग्राउंड ज़ीरो पे वो फ़र्क नज़र आता है। जो युवाओं में इस वक्त खुशी की एक लहर है, जो ट्रेडर्स की हम बात करें, टूरिज़म के हवाले से बात करें, बिज़नेस के हवाले से बात करें या इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से बात करें, हर जगह आपको यही देखने को मिलेगा कि बेहतर ही हुआ है, बदतर नहीं हुआ है, जो कि यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ का दावा था या जो अभी भी वो दावा कर रहे हैं। तो यहाँ के जम्मू कश्मीर के अवाम के लोगों को ये समझ में आया पिछले 32 सालों से, इनफैक्ट मोर देन 32 ईयर्स, एक साउथ एशिया करके एक जो रिकॉर्ड करती है, जो कन्फ्लिक्ट्स रिकॉर्ड करती है, इट्स बेसिकली एक रिकॉर्ड कीपर टाइप ऑफ दिस थिंग। उनका रिकॉर्ड ये कहता है कि मोर देन 2984 हड़ताल्स यहाँ पर हुए हैं, नंबर ऑफ डेज। एंड आई वाज सरप्राइज टू सी, बिकॉज हम लोग उस वक्त काफ़ी छोटे थे, और अगर आप इसको चेंज करेंगे, कन्वर्ट करेंगे इनटू ईयर्स, दैट वी हैव गिवन मोर देन 8 ईयर्स। 8 साल हमने अप्रॉक्सीमेटली दिए हैं हड़ताल्स और इन टर्मोइल्स में, स्टोन पेल्टिंग में, बाकी चीज़ों में। और कितना यूथ यहाँ पे जो है इसका शिकार हुआ है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। और अगर इस वक्त का हम आंकड़ा देखें, इट इज़, अगर एक दिन भी जम्मू कश्मीर बंद रहता है, 100 करोड़ तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली मोर देन 100 करोड़ का लॉस होता है। तो अगर आप अंदाज़ा लगाएंगे इन 8 सालों में, जो 8 साल बंद रहे हैं, इन 32 सालों में कितना नुकसान हुआ होगा यहाँ के अवाम का। वो नुकसान हमारा है, यहाँ के कश्मीरी का है, कश्मीरियत का नुकसान है। वो कहीं ना कहीं हमको देखने को मिला कि 90% उसमें फ़र्क आया है। और जहाँ तक टेरर एक्टिविटीज़ की बात है, टेररिज्म की बात है, उसमें मुझे लगता है इट्स मोर देन 90%। जहाँ तक हम इन्फिल्ट्रेशन की बात करते थे, बॉर्डर्स की बात करते थे, इट इज़ ऑलमोस्ट 100% नाउ। इस साल तो ऑलमोस्ट कोई भी ऐसा इंसिडेंट नहीं हुआ है। जितनी भी बिड्स उन्होंने कोशिश करी हैं, वो सारे बिड्स उनके नाकाम हुए हैं। तो ये सब दिख रहा है लोगों को, ये ग्राउंड पे है। क्रिटिसिज्म इज़ इक्वली इम्पॉर्टेंट। मैं क्रिटिसिज्म को समझता हूँ कि जितनी भी रीजनल पार्टीज़ हैं या जितनी भी अपोजिशन पार्टीज़ हैं, वो क्रिटिसिज्म करे, लेकिन वो ये भी एक्सेप्ट करे कि चेंजेस क्या आई हैं। वो ये भी एक्सेप्ट करे कि यहाँ के नौजवान बच गए, यहाँ के नौजवानों का खून बच गया। सबसे बड़ी यहाँ के बच्चों की आंखें बच गई। मैं आपको छोटी सी एक मिसाल देता हूँ। यहाँ पर UAPA, या जिसको हम PSA कहते हैं, ये लाया तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने था, लेकिन उन्होंने ये सिर्फ़ और सिर्फ मनी एक्सटॉर्शन के लिए यूज़ किया था। इनको सिर्फ एक दबाव के लिए रखा था। जो यहाँ के बिजनेसमैन होते थे या पैसे वाले लोग होते थे, उनको उसका झांसा दे के सिर्फ उनसे पैसा हथियाते थे, कभी लागू नहीं करते थे। लेकिन मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो मरकज़ में इस वक्त है, जिन्होंने ऐसी पॉलिसी बनाई कि नहीं, अगर ये अब नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो कानून है उसको उन एलिमेंट्स पे लागू करें जो यहाँ पर पीस, प्रोग्रेस और डेवलपमेंट के आड़े आने की कोशिश करते हैं, जो टेरर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है। और मुझे लगता है कि उसको सही ढंग से इस्तेमाल करने से ही जो है यहाँ पर पीस आया है। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो पैलेट गन्स की मैं बात करूँगा, यहाँ पे कितने नौजवानों को अंधा होना पड़ा। कॉल्स हुर्रियत की होती थी, लेकिन यही PDP और यही नेशनल कॉन्फ्रेंस इनके साथ हैंड एंड ग्लव्स काम करती थी, और इन बच्चों के साथ जो है नाइंसाफ़ी होती थी। कहीं ना कहीं ये पैलेट गन भी इसी मुहिम में 2019 के बाद एक भी इंसिडेंट पैलेट गन्स का इस्तेमाल नहीं हुआ। अगर श्रेय जाना चाहिए तो मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी को जाना चाहिए, जिन्होंने इस पैलेट गन को बंद किया, जिन्होंने लोगों को और बच्चों को अंधा होने से बचाया। और जो ये लोग हैं, जो ये रीजनल पार्टी अभी भी एक्यूज़ करते हैं, अभी भी क्रिटिसिज्म करते हैं
تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کی وسادت سے لوگوں کو یہ سمجھنا ہے کہ ہمارے لیے بہتر کیا ہے اور ہمارے لیے صحیح کیا ہے. ساحل صاحب، بے شک کافی حد تک ٹیررزم میں کمی آئی ہے، اور سپریٹسٹ سسٹم اگر ہم دیکھیں گے کہ حریت کانفرنس کے دفتر بھی بند ہوئے ہیں، اور باقی جتنے بھی حریت کے لیڈران ہیں ان کو نظر بند کیا گیا یا جیلوں میں ہیں، لیکن اس کے بعد بھی کچھ ٹیرر انسیڈنٹس سامنے آتے ہیں. اگر ہم بات کریں، پرسوں کلگام میں ہمارا جو فوجی ہے اس کو کڈنیپ کیا گیا، اور کل کی ہی بات ہے کہ 3 فوجی جوانوں کو شہید کیا گیا. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی پاکستان اس کے پیچھے لگا ہوا ہے کہ یہاں پر تباہی مچانے کی آڑ میں بیٹھا ہوا ہے؟ دیکھیے ارشد صاحب، میں بہت امپورٹنٹ سوال آپ نے کیا، اور لیکن میں اس پہ نمبرز پہ بات نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ ابھی تک پی ڈی پی، نیشنل کانفرنس اور کانگریس انہی چیزوں پہ لڑتی آئی ہے آپس میں. ابھی تک ووٹ بینک انہوں نے انہی یہاں کے نوجوانوں کی لاشوں پہ کیا ہے. جب نیشنل کانفرنس کی سرکار آتی تھی تو ان کے سلوگنز ہوتے تھے، ان کی کیمپیننگز میں وہ لوگ یہ بولتے تھے کہ پچھلے سال پی ڈی پی کی سرکار تھی، یا پچھلی بار پی ڈی پی کی سرکار تھی، 240 یوتھ یہاں کا مرا ہے. لیکن اس کے بعد جب ان کی سرکار آتی تھی تو وہی پی ڈی پی اٹھ کے دوسرے کیمپیننگ میں یہ بولتی تھی کہ ان کے میں تو اب 400 مرے ہیں. یہ ڈیتھ کا آنکڑا وہ لوگ کرتے تھے. بھارتیہ جنتا پارٹی اس ڈیتھ کے آنکڑے میں انوالو نہیں ہونا چاہتی، اور نہ اس ڈیتھ ووٹ پہ اپنا ووٹ بینک بنانا چاہتی ہے. اور نہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے آج تک سیاست یہاں کے لوگوں کے لیے اگر جو بہتری کی ہے ووٹ بینک کے لیے نہیں کی ہے، یہاں کے عوام کے لیے، یہاں کے نوجوانوں کے خوشحالی کے لیے کیا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات جو آپ نے کہی کہ ٹیررزم کے حوالے سے انسیڈنٹ ابھی بھی ہو رہے ہیں، لیکن یہ گلوبل لیول پہ ہو رہے ہیں، خالی کشمیر میں نہیں ہو رہے. اگر گلوبل لیول پہ ہم بات کریں گے، گلوبل لیول پہ بھی یہ انسیڈنٹس ہوتے ہیں. گلوبل لیول پہ جو ٹیررزم ابھی زندہ ہے، ہم اپنے گراؤنڈ زیرو پہ جو ہم کو ختم کرنا تھا، جو انسیڈنٹس تب ہوتے تھے 200, 300, 400، وہ انسیڈنٹس دے ہیو کم ڈاؤن. آج آپ کو پچھلے 9 سالوں سے 70% جو ہے، جو ہوم منسٹری کا آنکڑا ہے، جو ایجنسیز ہیں، سیکورٹی ایجنسیز ہیں، یا گلوبل لیول پہ جو اس کو مانیٹر کرتے ہیں، ریکارڈ کرتے ہیں، یہ ان کا آنکڑا ہے. پچھلے 9 سالوں میں 70% کی جو ہے ڈیڈکٹ ہوا ہے، کم ہوا ہے. اور پچھلے 4 سالوں میں 90% ہوا ہے. یہ 10% میں اس لیے بول رہا ہوں، جو آپ نے ابھی کہا کہ جو ہمارے ہمسایہ ملک ہیں اور جو یہاں پر عناصر بیٹھے ہوئے ہیں، جن کو ابھی بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے سہولیات پہنچتے ہیں، فائنانسز پہنچتے ہیں یہ انسیڈنٹ کرنے کے لیے، کیونکہ وہ ہم کو اتنی جلدی چین سے بیٹھنے نہیں دیں گے. ان کے 35 سال کی دکان ہم لوگوں نے بند کری ہے، ان کے 35 سالوں کی ریٹیل کاؤنٹرز بند ہوئے ہیں. جو کانفلکٹ انٹرپرینورشپ وہ چلاتے تھے، کنفلکٹ فیکٹریز چلاتے تھے، اس کے ذریعے اپنے گھر بھرتے تھے، اپنے رشتہ داروں کے گھر بھرتے تھے، وہ دکانیں بند ہو گئی ہے. لیکن وہی لوگ آج آپ دیکھو گے دلی میں اپنی دکانیں واپس کھولنے کے لیے سپریم کورٹ تک پہنچ گئے ہیں. دس از دا بیوٹی آف مائی کانسٹیٹیوشن، دس از دا بیوٹی آف مائی ڈیموکریسی کہ ان کی سنوائی ہوئی ہے. اور جو لوگ پریس کانفرنسز کرتے ہیں اور یہاں کے نوجوانوں کو اور یہاں کے لوگوں کو بہکانے کی کوشش کرتے ہیں، پریس کانفرنسز کر کے ان کو مبارکباد دینا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ سپریم کورٹ گئے اور سپریم کورٹ میں سنوائی دی، تو میں ان کو یہ بھی کہوں گا کہ پھر جو ٹیرر انسیڈنٹس میں انوالو یاسین ملک تھا وہ بھی سپریم کورٹ میں ہے، شبیر شاہ وہ بھی سپریم کورٹ میں ہے، پیٹیشن لگا کے بیٹھا ہے. اور بیٹا کراٹے جو ون آف دا مین ایکیوزڈ تھا، وہ بھی اس وقت پیٹیشن لگا کے سپریم کورٹ میں بیٹھا ہے. اس کی بھی مبارکباد آپ پریس کانفرنس ان کے لیے بھی کریے اور ان کے لیے بھی مبارکباد دیجیے، کیونکہ آپ یہاں کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، یہاں کے نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں.